बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन व सामईन, हज़रत सुल्तान बाहू कुद्दसिर्रहुल अज़ीज़ की किताब औरंगशाही के पार्ट नंबर 8 के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आप कुद्दसिर्रहुल अज़ीज़ फरमाते हैं, उसको जिंदगी और मौत नफ्स, दुनिया और शैतान कुछ भी याद नहीं रहता, क्योंकि उसके वजूद में महज हक ही समा जाता है। चुनाचे हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, कुल्लु अनाइन यतरशाहु बिमाफिही, हर एक बर्तन से वही रसता है जो उसमें होता है। चुनाचे साहिब तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात तालब के वजूद से महज हक ज़ात का ही इजहार होता है, और वहदानियत खुदाबंदी की हकीकत एक खुदाए वाहद और एक वो तालब ही जानता है, क्योंकि वो हमेशा तौहीद यानी इसमें अल्लाह ज़ात की कैद में रहता है। और जो कोई एक दफ़ा दरियाए तौहीद यानी इसमें अल्लाह ज़ात में आ जाए, फिर वो तौहीद से बाहर नहीं आता। और वहदानियत यानी तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात आफियत, सलामती और रज़ाए इलाही के मुरातिब हैं। चुनाचे हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात हैं, अल आफियत अशरा जुज़इन तिस्अतुन फिस सकूती व वाहिदुन फिल वाहिदा। आफियत के 10 हिस्से हैं, जिनमें से 9 सकूत में हैं और 10वां तन्हाई में है। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अस्सलामतु फिल वहदति वल आफातु बैनल इस्नैनी रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन्हु। सलामती वहदत यानी खुदाए वाहद की ज़ात में है, और मसाइब दुई यानी मासवाए अल्लाह में है। अल्लाह ताला उनसे राज़ी है और वो अल्लाह से राज़ी हैं। दूसरा, मुंह के बल गिराने वाला फ़क्र। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, नऊज़ु बिल्लाहि मिन फ़क्रिल मुकिब, मुंह के बल गिराने वाले फ़क्र मुकब यानी फुकरा इस्तरारी, जो शैतान का पेश खैमा है, और जिससे हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अल्लाह ताला की पनाह मांगी है। फ़क्र इस्तरारी के बाइस इंसान फ़क्र के हरफ फे से फजीहत, हरफ काफ से कहरे खुदा का निशाना और हरफ रे से शैतान मरदूद की तरह रद्द हो जाता है। अल्लाह ताला की ज़ात पारा नंबर 3 सूरत अल बकरा आयत नंबर 268 में इरशाद फरमाती है, अश-शैतानु याइदुकुमुल फ़क्र व यामुरुकुम फिल फ़हशाई। फ़क्र इस्तरारी में शैतान तुम्हें मोहताजी का अंदेशा दिलाता है और बेहयाई का हुक्म देता है। साहिब फ़क्र इस्तरारी अहले बिद्दत है, जो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ है। बस जो शख्स सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी सुन्नत जमात के तरीके से बाहर कदम रखे, वो हरगिज़ मंजिल या मुकाम मकसूद को नहीं पहुँचता। जबकि साहिब तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात तालब जमी मुतालब बरादर है, यानी उसे तमाम मुतालब हासिल होते हैं, और वो मोहब्बत इलाही का गम बरदार है, और यही गम उसका मूनस और दिलख्वाह यार है। वही दर हकीकत गामजन बर्राह परवरदिगार है, और उसकी बातल बिद्दत यानी तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात के अलावा हर राह से इस्तग़फ़ार है, और वो शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात में शाह सवार है, क्योंकि वो तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात का साहिब नज़र निगाह है, इसलिए वो सूरज की तरह रोशन रहनुमा है। और साहिबान तसव्वुर इसमें लाहू 2 किस्म के हैं, और एक रस्मी रवाजी तरीक वाले कि जो ज़ाहिर तौर पर तसव्वुर इसमें लाहू दिखाते हैं लेकिन बातन नहीं खोल सकते। ये मर्तबा मुखन्नस का है कि दिन रात अल्लाह ताला के दुश्मनों यानी नफ्स और शैतान के साथ बरसरे पैकार रहे। और दूसरा तरीका तसव्वुर इसमें लाहू की
توفیق کا ہے۔ یہ مرد غازی کا مرتبہ ہے جو ظاہر میں تصور اسم اللہ دکھاتا ہے اور اسی طرح باطن میں تصور اسم اللہ سے ایک ہی مرتبہ باطن میں دشمن کو قتل کرتا ہے اور طالب ان کی دشمنی سے بالکل امن میں آ جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اس کو روز قیامت تک استقامت اور لازوال جمعیت بخشتا ہے اور دونوں جہان کے تماشے کا وہم خیال اور محبت باقی نہیں رہتی۔ اس تصور اعلیٰ تصور اسمی اللہ ذات اور تصور با قرب حق تعالیٰ کے سبب نفس قلب کا لباس پہنتا ہے اور قلب روح کا لباس پہنتا ہے اور روح سر کا لباس پہنتا ہے اور چاروں نور میں محو ہو جاتے ہیں۔ پھر فنا فی اللہ لاہو کا مرتبہ حضور حق حاصل ہوتا ہے۔ اس حضور کی حضوری کا گواہ اس میں ہو ہے جو لہو سے کھلتا ہے۔ ساری عمر میں آیات قرآنی سے کلمہ طیبہ عمل میں آتا ہے تو حق کو لے کر اس دائرے کا تصور کفر کے دائرے سے باہر نکال دیتا ہے۔ کفر و بدعت سے استغفار کر اور بیزار ہو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، الاسلام حق والکفر باطل، اسلام خدا اور رسول خدا حق سچا ہے اور ماسوا خدا اور رسول خدا کفر جھوٹا ہے۔ یہ تصور ایک ایسا علم ہے جو توفیق کے تصور سے زبان پر ازلی سیاہی کے ساتھ اس میں اعظم لکھا جاتا ہے۔ اگرچہ علم لدنی سے ابتدائی سبق پڑھنا آسان کام ہے لیکن ناقص کے لیے بہت مشکل اور دشوار ہے، جبکہ تصور اس میں ہو قاتل النفس اور اپنے آپ پر اس میں ہو کا تصور نفس کو قتل کرتا ہے اور وحدانیت خدا جس سے خواہشات کا معبود قتل ہو جاتا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کی ذات پارہ نمبر 25 سورۃ الجاثیہ آیت نمبر 23 میں فرماتی ہے، افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا رکھا ہے؟ جب تک تو حرص و ہوا سے قدم باہر نہیں رکھے گا تب تک تو خدا رسیدہ نہیں ہوگا، اور یہ ایک معمہ ہے کہ تمام فقر کو حاصل کرنا اس میں مسمہ سے ہے۔ پس جو شخص دائرہ تصور توفیق اور تصرف تحقیق کے ساتھ کرے اور علم دعوت کی دعوت سے شرح کرے اور اپنے آپ کو حضور اللہ تعالی اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بارگاہ میں پہنچائے، قرآنی آیات دور مدور ما اللہ پڑھنا، یہ مراتب اس عمل دعوت حافظ ربانی کے ہیں جس کا دل زندہ اور نفس فانی ہوتا ہے اور اسے عیاں طور پر روحانی فرحت حاصل ہوتی ہے۔ جو شخص اس طریق سے دعوت پڑھتا ہے وہ قبور کا عامل اور حضور میں کامل ہوتا ہے اور خود مغفور ہوتا ہے اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے مد نظر منظور رہتا ہے۔ دعوت کی انتہا بھی یہی ہے کیونکہ یہ مرتبہ حق الیقین کا ہے، چاہے تو قہر اور غضب سے پڑھے اور چاہے تو اخلاص و محبت سے پڑھے، دونوں اس کے ہاتھ میں قید ہیں۔ یہ جامع جمعیت بخش اور رحمت نثار ہے۔ یہ دعوت جان باز ہی میں یا تو ایک دم میں مر جاتا ہے اور یا ایک دم میں جہان کو لے لیتا ہے۔ یہ دعوت اکمل اور نور الہدا ہے۔ ناظرین و سامعین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ اسی کتاب کے پارٹ نمبر 9 کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔